देसी ना पहाड़ी होती ना टोपी होती ना टोपी करेरा ये देसी परवाह कर तेरा अब देसी ना पहाड़ी मिले ना तेरो एकल सत्ता एकल जाती है सत्ता लाई समूल राष्ट्र था समूल रूप देसी त्याग था तेरा ही समाप्त कर जो राष्ट्रीय मुक्ति क्रांति ने तो संदेश के हो बने ये नस्लवादी हरू जो एकल जातीय चिंतन सोच रखने शासक वर्ग हरू सिंह दरबार मा बसने एकलौटी शासन चलाउने तिमी शासक वर्ग हरू ने देशलाई बिगाड्यो यो भन्दा बढी नेपाल बिग्रिन सक्दैन यो भन्दा कंगाल नेपाल हुन सक्दैन नेपाललाई दुनियाको कंगाल राष्ट्रको सूचीमा नेपाललाई पुर्यायो
भाग लिया। Let's go.
Tiffany.